साफी साहब आपसे जानना चाहती हूँ, क्या बिजली चोरी पर काबू पा लिया गया तो आवाम को बिजली की कीमतों में रिलीफ मिल जाएगा? सबसे बड़ी वजह बिजली की कीमतों में इजाफे की बिजली चोरी है, लाइन लॉसेज है, या फिर वो IPPs मुआहदे जिनका जिक्र हुआ है यहाँ पर? जी, अयाज साहब ने जो फरमाया कि IPPs को बिल्कुल इग्नोर किया जा रहा है, मसले की असल जड़ जो है महंगी बिजली ख़रीद कर सारिफीन को बेचना है और उन पे हाथ डालना तो क्या उनका तस्करा भी नहीं है। 3-3 4-4 वज़रा बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंसेस तो कर लेते हैं, लेकिन तस्करा भी नहीं होता IPPs का कि किसने उनके साथ किन टर्म कंडीशन पे किस कदर महंगे मुआहदे किए हैं। कैपेसिटी पेमेंट का कोई ज़िक्र नहीं हो रहा। जो ये एक अजीब सा फ़लसफ़ा इख्तियार किया गया था कि जो भी IPPs है वो जितनी बिजली प्रोड्यूस करेगा उनको उस बिजली की कीमत अदा की जाएगी, चाहे उसको ख़र्च किया जाए, सारिफीन तक पहुंचाया जाए या ना पहुंचाया जाए। इस तरफ कोई नहीं आ रहा। दूसरे मसले का भी आपने मरियम ख़ुद ही जिक्र किया, लाइन लॉसेस का। जो आपकी बिजली पैदा हो रही है और जो मेरे और आपके घर तक जो बिजली पहुंच रही है, रस्ते में जो बिजली ज़ाया हो रही है सीधा तारों के ज़रिए, ख़राब ट्रांसफार्मर्स के ज़रिए और जो डिस्ट्रीब्यूशन का फरसूदा निज़ाम है उसके ज़रिए, जो 40% 35-40% के ख़ुद वापडा के अदाद शुमार हमें बताते हैं कि बिजली जो है वो हवाओं में ज़ाया हो जाती है, उसकी कीमत भी सार्फिन को अदा करनी पड़ जाती है। ये दो मसले जब तक हल नहीं होते तो आप क्रैकडाउन करें, आप छोटे मगरमच्छों को पकड़े, बड़े मगरमच्छों को पकड़े, उसका कोई फ़ायदा नहीं होना। और ये अदाद शुमार भी मुझे सतही लगते हैं कि कभी कहते हैं कि 600 अरब रुपए की बिजली चोरी हो रही है, कभी कहते हैं 500 अरब की बिजली चोरी हो रही है। भाई अगर आप अदाद शुमार जमा करने के लिए इतने ज़्यादा आपकी इस्तिताअत है तो फिर तो आपको चोर भी मालूम है। आज भी एक अहम इजलास हुई है इस IFC की जिसमें अस्करी क़यादत भी मौजूद थी और जो निगरान हुकूमतें थी उनके भी तमाम नुमाइंदे मौजूद थे। तो वापडा को पेश करना चाहिए था सिक्योरिटी फोर्सेस के सामने भी, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज़ के सामने भी, तो पता चल जाता कि ये जो 600 अरब रुपए सालाना बिजली चोरी हो रही है, कौन चोरी कर रहे हैं। लेकिन उससे बढ़ के ये दो मसले ज़्यादा हल तलब है, गौर तलब है कि IPPs के साथ ये महंगे मुआहदे किए किस तरह है और ये कब तक हम ये महंगे मुआहदों की कीमत अदा करते रहेंगे। और दूसरा लाइन लाइसेंस का क्या करेंगे। जो बिजली के ख़िलाफ़ जो क्रैकडाउन है ये तो बिल्कुल नाकाम होगा। पहले भी ये हुआ है, हमने इस मुल्क में ये भी देखा है कि मुशर्रफ के ज़माने में रेगुलर आर्मी वर्दी में आके उन्होंने भी ये कोशिश की थी, लेकिन आखिरकार फिर बावर्दी लोगों को वापस जाना पड़ा और बिजली का मसला हल नहीं हुआ, चोरी ख़त्म नहीं हुई। तो ये अब भी नहीं होगा, अब चूँकि वापडा और उनसे मुंसलिक जो बाकी इदारे हैं वो क्रैकडाउन करने के लिए निकली है। एक तो वापडा के पास ख़ुद अपने अदाद शुमार के मुताबिक अफरादी क़ुव्वत की इंतहाई कमी है। जो आपके ऑपरेशनल उनके पास जो स्टाफ है, जहाँ पे 5 की ज़रूरत है, तो ख़ुद कह रहे हैं, जो राशिद लंगड़ियाल साहब है जो सेक्रेटरी वापडा है, उनका यही कहना है कि उनके पास स्टाफ की कमी है। तो जहाँ पे 5 लोगों की ज़रूरत होती है वहाँ पे एक बंदा उन्होंने लगाया होता है, तो ये जाके तुरबत में, ये जाके खैबर एजेंसी में, ये जाके कश्मोर में, शिकारपुर में जाके बिजली चोरी तलाश करेंगे और फिर उनके ख़िलाफ़ एक्शन लेंगे। और दूसरा, वापडा के पास इन्फोर्समेंट का टूल क्या है। पुलिस से फिर मदद तलब करनी होगी। पुलिस जो है वो ऑलरेडी मिली होती है, वापडा के कुछ लोग बदकिस्मती से ऑलरेडी बिजली चोरी में मुलव्विस होते हैं और उनको बिजली चोरों को फैसिलिटेट करने का भी उन पे इल्ज़ाम लगते रहते हैं। ये तो मैं जनरल जो आम जो आपके बंदोबस्ती इलाके हैं, जो सेटल इलाके हैं, वहाँ की बात कर रहा हूँ। जो नो गोज़ एरियाज़ है, जिस तरह कबायली इलाके हैं, जिस तरह कुछ बलूचिस्तान के इलाके हैं, जिस तरह कराची शहर के कुछ इलाके हैं, आपके पंजाब के कुछ इलाके हैं जहाँ पे वापडा एहलकार जा ही नहीं सकते, तो ये ऑपरेशन, ये क्रैकडाउन, ये मसले का हल नहीं है। बात हो रही है सदर साहब के किरदार की, तो साफ़ी साहब, क्या सदर मुमलिकत ने अपने ओहदे के तमाम आइनी तकाज़े पूरे किए? देखिए, मेरे एतबार से तो कई मौक़े पर सदर मुमलिकत ने बदकिस्मती से पाकिस्तान की आइन की ख़िलाफ़ वर्जी की है
اور یہ صرف میرا اندازہ یا تجزیہ نہیں ہے، ایک معتبر نام ہے، پاکستان کے آئین کو سمجھنے والی شخصیت ہے، میاں رضا ربانی صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ جاری کی ہے انہوں نے صدر صاحب کے پورے دورانیہ کے حوالے سے، ان کے غیر آئینی اور ماورائے آئین جو ان کے اقدامات تھی ان کی ایک پوری فہرست شائع کی ہے، یعنی پی ایم ڈی سی آرڈیننس سے لے کر الیکشن کمیشن کے 2 ممبران کی ان کی دانست میں غلط نامزدگی، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ججز کے خلاف ریفرنسز دائر کروانا یا بھجوانا، یا قاسم سوری کے کہنے پہ جو ہے اسمبلی کی تحلیل، یہ بہت سارے ایک طویل فہرست ہے۔ اور جس طرح سلمان غنی صاحب نے فرمایا کہ جو ایک ہی گو میں 77 اور 70 سے زائد جو آرڈیننس جاری کرنا اور ایوان صدر کو آرڈیننس فیکٹری میں تبدیل کرنے کا ان پہ جو الزام، یا ایک پارٹی کے وفاق کی بجائے ایک پارٹی کی نمائندگی کے حوالے سے ان پہ جو الزامات، یہ تمام چیزیں جو ہے یہ صدر مملکت سے منسلک الزامات ہے، اس کے جوابات انہیں دینے پڑیں گے، پی ٹی آئی کو بھی تاریخ کے کسی نہ کسی موڑ پر اس کی وضاحت دینی ہوگی۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ باقی جماعتوں کی طرف سے بھی آئین کی خلاف ورزی کی گئی، ان کی راہ میں رکاوٹیں کھڑی کی گئی، جب ان کی اپنی حکومت یعنی پی ٹی آئی کی حکومت جب ختم ہوئی، پھر پی ڈی ایم نے بھی ان کو تنگ کرنے کا کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیا، لیکن جب تک پی ٹی آئی کی حکومت تھی تو تب بھی ایوان صدر جو ہے وہ ایک پارٹی کی نمائندگی کرتا ہوا نظر آیا۔ تو یہ تمام چیزیں صدر مملکت کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، اور بجا طور پر جب تک الیکٹرول کالج کمپلیٹ نہیں ہوتا، یعنی چاروں صوبائی اسمبلیاں دوبارہ وجود میں نہیں آتی اور قومی اسمبلی کا وجود عمل میں نہیں آتا، تو تب تک وہ اپنے اس عہدے پہ قائم رہ سکتے ہیں۔ لیکن اس پریس ریلیز یا اس ٹویٹ کے بعد جب ان کے سٹاف نے ان کے علم میں لائے بغیر بقول ان کے 2 ایکٹ کو بل میں جو 2 بلز کو ایکٹ میں تبدیل کر دیا تھا، اس کے بعد ان کے پاس میرے خیال میں اخلاقی طور پر اس کرسی پہ رہنے کا کوئی جواز نہیں ہے، اور اب جب کہ ان کی مدت آئینی مدت بھی ختم ہو گئی ہے تو آنے والے دنوں میں ان کے اختیارات مزید محدود ہوں گے، تو مزید اگر ان کو اپنی سبکی سے بچنا ہے تو یہ ہے نا کہ جب تک صاحب آپ کو کیا لگتا ہے 14 ستمبر کو وکلا ہڑتال کرنے جا رہے ہیں، وکلا کی جد و جہد جان پکڑے گی؟ دیکھیے وکلا کی جدوجہد جو 14 ستمبر کی ہڑتال کی کال ہے، یا جو پچھلے دنوں یہاں پہ جو کل کی یہاں پہ جو سپریم کورٹ بار کونسل کی جو ایکٹیویٹی تھی، وہ ایک جماعت کی ایکٹیویٹی ہو کے رہ گئی تھی۔ اس میں دیکھیں لطیف کوسہ صاحب، عابد زبیری صاحب، شعیب شاہین صاحب، ان کی وابستگی ایک جماعت سے کل بندو ہے، اس میں کسی کو کوئی ابہام نہیں ہونا چاہیے۔ ان میں اس جو کنونشن تھا اس میں دعوت دی گئی تھی اعتزاز احسن صاحب کو، لیکن انہوں نے اس تحریک کو ایمان مزاری اور انسانی حقوق سے منسلک کرنے کی بات کی، جس سے اتفاق نہیں کیا گیا۔ پھر اکرم شیخ صاحب بھی یہاں آئے تھے، ان کی تجویز تھی کہ اس تحریک کو کسی ایک سیاسی جماعت کے حوالے سے نہ کیا جائے، بلکہ ملک میں جو آئین کی پاسداری ہے اس کے حوالے سے بات کی جائے۔ تو شروع دن سے اس تحریک میں بہت زیادہ اختلافات پائے گئے، اور ہم نے دیکھا کہ پھر پاکستان بار کونسل نے آج پورے ایک پریس ریلیز جاری کی ہے، اور ایاز صاحب نے درست کہا کہ جہاں پہ بھی کچھ مسئلے ہوتے ہیں تو یا تو مسلم لیگ نون کے جا کے ان کے ساتھ کرے ملتے ہیں، یا پھر چکوال کے جا کے کرے مل جاتے۔ حسن رضا پاشا صاحب کی بات انہوں نے کی، تو پاشا صاحب کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان بار کونسل ہی وکلاء کی سب سے بڑا فورم ہے، اور ان کا اس جو سپریم کورٹ بار کونسل ہے ان کے اس اعلان سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو جب اس ابتدائی سٹیج پہ وکلاء کے درمیان جو ہے اتفاق اور اتحاد نہیں ہے، تو نتائج کی توقع آپ پھر کہاں لگا سکتی ہے۔ اور مریم دوسری اہم بات جو حسن رضا پاشا صاحب نے کی آئین کے حوالے سے، کہ صدر مملکت اعلان کیوں نہیں کرتے، انتخابات کی تاریخ کیوں نہیں دیتے؟ اتنے دن گزر گئے، الیکشن کمیشن کا جو کمشنر ہے ان کے پاس جانے سے گریزاں ہیں، تو صدر کے ساتھ آئینی طور پر اس پہ حسن رضا پاشا صاحب اور عابد زبیری صاحب کا ایک موقف ہے کہ آئین کے مطابق صدر صاحب انتخابات کی تاریخ دے سکتے ہیں، تو صدر صاحب تاریخ کیوں نہیں دے رہے ہیں؟ یہ ایک کوسچن ہے جو دونوں وکلاء دڑے ہیں، وہ اس بات پہ مصر ہے، اپنے موقف پہ ڈٹے ہوئے ہیں۔
تو جب تک ان میں اتحاد اور تنظیم نہیں ہوگی تو میرے خیال میں پھر یہ اپنے مقاصد حاصل نہیں کر سکتے اور بہت سارے سوالات جو ہے